अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। और आज बड़े दिनों बाद बच्चे घर हैं और आप ये देखें स्टूडियो बिज़ी है। और ये भी सब बिज़ी हैं बच्चे। बड़े दिनों बाद जुम्मा पढ़ने के बाद सोचा आज थोड़ा सा पंखा लगाती हूँ। बच्चों ज़रा पंखा लगाते हो। आज बड़े दिनों बाद बच्चे घर हैं और मैं जैसे नमाज पढ़ रही थी वैसे ही मुंह उठा के आपके साथ बात करने लग गई हूँ। ये है लाइफ। घरों में ऐसे ही होता है कि बच्चे अपना बिज़ी होते हैं। आज इनको बड़े दिनों बाद इन्होंने फ्राइडे घर में गुजारा, 3 हफ्तों के बाद ये घर पे हैं। तो बस घर उलट पुलट हुआ है। तो मैं इनको ये, लेकिन अभी भी स्टिल ये अपना काम कर रहे हैं जो इन्होंने काम करना था। अपने अपने प्रोजेक्ट्स इनके शुरू हैं और मैंने अभी ज़ोहर की क्योंकि नमाज़ पढ़ी है तो मैंने कहा मैं आप लोगों से बात करके तो फिर मैं अपना स्टार्ट करती हूँ। घर कपड़े धुले हुए हैं, घर में बिखरे हुए हैं और खाना पकने वाला है। दोपहर का खा लिया है इन्होंने और खाना मैंने बनाना है। अभी मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं खाना क्या बनाऊं। और मेरा जो फ़ोन है वो ब्लिंक कर रहा है, कलर उसके ख़राब हो रहे हैं। ये मुझे समझ नहीं आई कि ऐसा क्यों हो रहा है। शायद धूप पड़ती है मुझ पे तो वो कलर्स आगे पीछे होते हैं। पर आपको बेयर करना पड़ेगा इसी के साथ। असल में छुट्टी वाला दिन बड़ा हैपनिंग होता है हर किसी के घर में, क्योंकि घर के जितने काम पूरे हफ्ते के पेंडिंग होते हैं वो उसको कंप्लीट करना होता है। और कपड़े धुलते हैं मेरे। कल मैंने कपड़े धोए, सारे अब सूख चुके हैं। अब मुझे उनको सारों को समेटना है। ये माओं की एक ड्यूटी जो नॉन स्टॉप 24 घंटे। हम लोगों की तबीयत ख़राब हो, हम थके हुए हों, हम कुछ कर रहे हो, लेकिन हर वक्त हम अपने कामों में बिज़ी रहते हैं। मैंने देखा है कि माएँ बेचारी ना बेचारी नहीं होती। वैसे मैं आपको बताऊं कि माओं को अगर आप बेचारा, माएँ बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह एक्टिव होती हैं, अपने हर काम को परफेक्ट करती हैं, नॉन स्टॉप काम करती हैं। और फिर भी उनको लोग कहते हैं आप करती क्या हैं। घरों के जितने काम होते हैं ना, एकदम उठना करना, खाना देना बच्चों को, कपड़े संभालना, सब कुछ करना, ये एक बड़ा ही मुझे लगता है कि एनर्जी वाला काम है। तो जितनी एनर्जी माओं के अंदर होती है वो कोई सोच भी नहीं सकता। और माओं की, और इसीलिए तो कहते हैं कि माओं के पाँव के नीचे जन्नत होती है अगर समझे बच्चे तो। माँ को हर चीज़ पे ध्यान रखना पड़ता है। बच्चा लेट आ रहा है, बच्चे से कांटेक्ट में है, फ़ोन कर रहे हैं। यकीन करें कि हर कोई समझता है कि बड़ा आजकल मैं फारिग हूँ या मैं घर में हूँ तो मैं फारिग हूँ। नहीं, मैं परसों मैं निकली तो मैं अपनी बेटी को लेके यूनिवर्सिटी से आई और गाड़ी मैंने पार्क की तो मुझे फ़िल्टर से पानी शाम को लेने जाना था। जब मैं अपने सारे वो वाटर डिस्पेंसर लेके गई, उनके कैंस, तो जैसे मैंने गाड़ी स्टार्ट की ना, मुझे लगे गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है। तो लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि गाड़ी थोड़ी मुश्किल से चल रही थी। तो जस्ट एक सड़क में आगे गई हूँ तो मैंने गाड़ी रोक के पानी शानी भरा। और जब मैं मुड़ने लगी हूँ ना तो मुझे लगा कि कुछ, मैंने अभी बेध्यानी में मैंने सोचा मैं अपने टायर चेक करूँ। टायर चेक किए तो अगला टायर जो ड्राइविंग सीट के वाला होता है वो बस्ट था। अब मुझे समझ ना आया कि मैं गाड़ी आगे लेके जाऊँ कि पीछे लेके जाऊँ। तो मैं उसी उसमें पास ही एक था, वहाँ गाड़ी बड़ी मुश्किल से लेके गई। उसकी वजह से मेरा टायर सारा ख़राब हो गया। तो मुझे ये स्टोरी सुनाने का मकसद ये नहीं। मैं कहती हूँ कि औरत जो है, मुझे वहाँ 2 घंटे लग गए उसको टायर को ठीक कराने में, करने में। रात हो रही थी, अंधेरा था, मेरे साथ एक बच्चा था और पैसे भी नहीं थे इवन मेरे पास। तो मैंने उसको कहा भाई मैं तुम्हें अभी, जब उसने कर दिया तो तब पहले तो नहीं बताया जब वो कर रहा था,
میں نے کہا میں بینک جاتی ہوں ATM سے نکل، کیونکہ مجھے ATM جانا تھا، تو میں اس کو کہہ رہی تھی کہ ویٹ کرو، اور وہ نہیں باجی نہیں باجی۔ تو کتنے مسائل عورتوں کو زندگی میں دیکھنے پڑتے ہیں، مطلب ہر وقت ہماری زندگی نا وہ کیا کہتے ہیں جہد مسلسل جسے کہتے ہیں نا، وہ ہوتی ہے کہ آپ کو، اور ویسے بھی سفر کا مہینہ کہتے ہیں کہ بڑا بھاری ہوتا ہے، بس پرابلمز، لیکن ان چیزوں سے میرا خیال ہے کہ بے شک وہ بھاری ہوتا ہے، لیکن جب ہم اللہ سے لو لگاتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، تو یہ چیزیں بہت صدقہ خاص طور پہ ہم دیتے رہتے ہیں، تو یہ چیزیں بہت معمولی ہو جاتی ہیں۔ تو اپنی زندگی میں صدقہ جو ہے ماؤں کو بھی چاہیے، بچوں کو بھی چاہیے کہ عادت ڈالیں روزانہ کے روزانہ دینے کی۔ تو میں جیسے آپ کو بتاتی ہوں کہ میں جو پکاتی ہوں، میں اس میں سے نکال کے ایک ڈبہ بنا کے اپنے ہمارے جو گارڈز بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پہنچا دیتی ہوں۔ یہاں پیسے تو دیتے ہی رہتے ہیں بچے، کوئی نہ کوئی، بعض دفعہ مجھے ضرورت ہوتی ہے تو پرس بالکل خالی ہوتا ہے، کیونکہ وہ سب جو چینج ہے وہ دے چکے ہوتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں بچوں کو بھی عادت ہونی چاہیے دینے کی، چاہے وہ مٹیریل چیز ہو، چاہے وہ پیسے کی شکل میں ہو، چاہے وہ اپنے چیزوں کی شیئرنگ ہو۔ تو یہ کام ماں کا ہی ہوتا ہے جو وہ بچوں کو سکھاتی ہے۔ تو بس اس طرح کی زندگی چل رہی ہے آج کل، کیونکہ میں نے سننے میں جو آ رہا ہے، میری بیٹی ابھی مجھے ساری انفارمیشن دے رہی تھی، کیونکہ بڑے دنوں سے وہ میرے گھر پہ نہیں تھے، صبح صبح نکل جاتے تھے، رات آتے تھے، تھکے ٹوٹے ہوتے تھے، بلکہ آج وہ اتنے تھکے ہوئے ہیں کہ ہم چاروں، میں گھر میں بزی تھی، وہ اپنے کام میں بزی تھے، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ امی دل چاہ رہا ہے کہ کوئی دبانے والا ہو، مطلب مساج کرنے والی، اتنی تھکاوٹ ہوئی ہم چاروں کو۔ تو تھکاوٹ اسی طرح، آج آنکھیں کھولنے کو دل نہیں چاہتا، صبح بستر سے اٹھنے کو دل نہیں چاہتا، کیونکہ یہ تسلی تھی بچے گھر پہ ہیں اور آرام سے ناشتہ کیا۔ ابھی نماز سے پہلے ہم لوگوں نے خوب اچھا ہیوی ناشتہ بچوں کو کرایا، تاکہ تھوڑی ان کی تھکاوٹ ختم ہو جائے۔ کافی ابھی پینی ہے، نماز پڑھی ہے سب نے، اور ابھی کام گھر کا شروع نہیں کیا، تو میں نے سوچا میں اسی دوران چھوٹی سی آپ سے بات چیت کر لوں اور آپ کو اپڈیٹ کروں کہ میری زندگی میں کیا چل رہا ہے، آپ لوگوں کی زندگی میں کیا چل رہا ہے، مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور میری سب بہنوں نے جنہوں نے مجھے میسیجز کیے، یقین کریں بڑا اچھا لگا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے۔ بڑے لوگوں کے نام رہ گئے، اچھا ابھی میں نے فوڈ والوں کے نام نہیں لیے چینلز کے، وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ اس میں جن کے میں فوڈ چینل دیکھتی ہوں جو نئے ہیں، میں ان کا ذکر کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ، جن سے میں نے بہت کچھ دیکھا، بہت انٹرسٹنگ چیزیں لوگ کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ان کی بات کریں گے۔ تو ابھی تو میں نے جو روٹین ولاگز بنا رہے ہیں ان کی بات کی، اور بہت سی باتیں ایسی ہیں جو آپ لوگوں سے کرنی ہیں، آپ لوگوں سے ڈسکس کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ٹائم ٹو ٹائم۔ تو چلیں انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں آپ سے لوگوں سے بات ہوگی۔ خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آج تو منہ بھی نہیں، وضو بس کیا ہوا ہے، منہ پہ کچھ بھی نہیں لگایا، ہورن خشک ہو رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ بڑی جلدی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسانیاں دے۔ اللہ حافظ۔